हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु उम्महातुहुम। अल्लाह के कुरान ने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात जो है वो ईमान वालों के लिए अपनी जान से भी ज़्यादा फ़ौक़ियत रखती है। जब तक हमारे क़ल्ब के अंदर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत मज़बूत नहीं होगी, अपने से, अपने अहलो अयाल से, यहाँ तक कि अपनी माँ बाप से भी ज़्यादा अज़ीज़ हमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं होंगे, हम ईमान के कामिल दर्जे को नहीं पा सकते। दुनिया के अंदर बहुत से लोग हैं, कभी कोई मर्द, कभी कोई औरत, कभी यूरोप में, कभी बड़े सग़ीर पाक व हिंद के अंदर, कोई गैर मुस्लिम, कोई स्टूपिड आदमी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करके अपने आप को मशहूर करना चाहता है। और अभी एक हाल ही में औरत ने सिर्फ इसलिए कि उसे पजीराई मिले, मकबूलियत मिले, उसने कायनात की सबसे अजीम हस्ती हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में हद दर्जे नाज़ेबा गुफ्तगू की, बेअदबी की और दुनिया के 2 अरब से ज़ायद मुसलमानों के जज्बात को मजरूह किया। और ये बात तो जहन नशीन कर लेनी चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानों को दुनिया के अंदर भेजा, तख्लीक किया, तो हमें एक दूसरे के अकीदे, सोच, फ़िक्र और मज़हब की कदर करनी चाहिए। यहाँ तक कि हम उस नबी के मानने वाले हैं जिनके मानने वाले सैयदना उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब मुल्क शाम के दौरे पे गए तो एक चर्च के दौरे पर नमाज असर के वक्त पादरी ने कहा कि ए उमर, आपके नबी पर पूरी कायनात मस्जिद बना दी गई थी, तो आप अपने नबी की अताअत करते हुए यही चर्च के अंदर नमाज असर अदा करें। हमें खुशी होगी कि अमीरुल मोमिनीन ने हमारे चर्च में नमाज असर अदा की। सैयदना उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिनके मुताल्लिक गांधी ने अपनी पहली कैबिनेट से खिताब करते हुए मिस्टर गांधी ने फरमाया कि ए मेरे पार्लियामेंट के मेंबरान, अगर आप इज्जत और तरक्की चाहते हैं और मुल्क को तरक्की वाला बनाना चाहते हैं तो आप अबू बकर और उमर, जो मुसलमानों के पहले खुलाफा थे, उनके तरीक़ा को इख्तियार करें कि उन्होंने आवाम को सहूलतें दी और अपनी ज़ात को किस तरह जो है मुशक्क़त में डाला। उनकी अताअत करके आवाम इज़्ज़त वाली बन सकती है। तो वो उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने चर्च के अंदर नमाज असर पढ़ने से इनकार करते हुए फरमाया कि मैं इसलिए यहाँ नमाज नहीं पढ़ूँगा कि बाद में आने वाले मुसलमान या कोई हुक्मरान इसलिए चर्च पे कब्ज़ा ना कर ले कि यहाँ अमीरुल मोमिनीन उमर बिन ख़त्ताब सहाबी रसूल ने नमाज अदा की है, अब ये चर्च मस्जिद बनना चाहिए। मुसलमान तो वसी क़ल्ब होता है, वसी ज़हन होता है, वो किसी मज़हब के बड़े को गाली नहीं देता। आप कभी किसी मुसलमान को नहीं देखेंगे कि वो हिंदुओं के देवताओं को गालियाँ दें, या वो सिखों के गुरु जी को गाली दें, या वो ईसाइयों के ईसा बिन मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बुरा कहें, या वो यहूदियों के मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम या दाऊद अलैहिस्सलाम की शान में कोई बेअदबी करें। मुसलमान किसी मज़हब के बड़े की शान में गुस्ताखी नहीं करता। लेकिन आज हम देखते हैं दुनिया के अंदर बेशुमार लोग ऐसे हैं जो कुरान की बेहुरमती कर रहे हैं, सरकार दो आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन कर रहे हैं। सूरह कलम के अंदर वलीद बिन मुगीरा के मुताल्लिक जब उसने गुस्ताखी की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और आपकी बेअदबी की और इसी तरह के अल्फाज कहे जो इस औरत ने कहे हैं, तो अल्लाह का कुरान नाजिल हुआ उतुल्लिम बाद ज़ालिका ज़नीम, कि ये हलाल ज़्यादा नहीं है। वलीद बिन मुगीरा वो आदमी है जो अपनी माँ के सर पे जाके खड़ा हो गया, कहने लगा बताओ क्या मेरा वही वालिद है जो मुगीरा है?
چونکہ قرآن اترا ہے ابھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ، اور اس نے کہا ہے کہ ولید حلال زادہ نہیں ہے، اس کا باپ وہ نہیں ہے جو معاشرے میں مشہور ہے، یہ حرام زادہ ہے، اور قرآن جھوٹ نہیں بولتا، اور میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بے ادبی کی ہے، اللہ کے قرآن نے مجھے یہ جملہ کہا ہے، میں محمد کو نہیں مانتا لیکن مجھے پتہ ہے ان پہ قرآن جھوٹا نہیں اترتا۔ ماں نے کہا ہاں تیرا باپ مغیرہ نہیں ہے، تو حلال کا نہیں ہے۔ اب وہ شرمندہ ہوا۔ اللہ کے پیغمبر نے کہا قیامت کے دن لوگ اپنی ماؤں کے نام سے پکارے جائیں گے، لیکن ولید واحد آدمی ہے جو باپ کے نام سے پکارا جائے گا۔ اس لیے حشر میں جب کہا جائے گا ولید بن فلاں، تو دنیا کو پتہ چل جائے گا وہ مغیرہ کا بیٹا نہیں ہے، وہ حلال نہیں ہے زیادہ۔ تو پتہ چلا جو نبی کی گستاخی کرتا ہے، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بے ادبی کرتا ہے، وہ حلال نہیں ہوتا، وہ حلالی نہیں ہوتا۔ اور آخری بات یاد رکھیں، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ یہ حدیث لائے ہیں کہ عقبہ بن ابی معیط جب بزنس ٹور سے واپس آیا، اس نے مکے میں بڑے بڑے سرداروں کی دعوت کی، اور اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی بلایا، اور جب آپ دسترخوان پہ بیٹھے تو اس نے کہا کھانا کھائیں۔ آپ نے فرمایا کہ میں اس وقت تک کھانا نہیں کھاؤں گا جب تک تو بتوں کی عبادت چھوڑ کر اللہ کی وحدہ لا شریک کا اعلان نہ کرے۔ اس نے کچھ دیر کے بعد اعلان کیا، کلمہ پڑھا، لیکن جب کھانا آپ کھا چکے، وہ چلا گیا، وہ بھی آپ بھی، تو وہ ایک دوسرے کافر مشرک کے پاس گیا جو بتوں کا عبادت کرنے والا تھا، اس کا نام امیہ بن خلف تھا، اور اس کا جگری دوست تھا، اور امیہ اس سے ناراض ہو گیا۔ اس نے کہا عقبہ بن ابی معیط، تو نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو اختیار کر کے، غلامی کو اختیار کر کے اپنے باپ دادا اور ان بتوں کی توہین کی ہے، میری تیری دوستی ختم۔ عقبہ کہنے لگا ہماری دوستی تو بچپن کی ہے، ہم دوستی ختم نہیں کر سکتے، کہا پھر دوستی برقرار رکھنی ہے ابھی کلمے سے انکار کرو اور جاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ اطہر پر جا کر تھوک دو۔ نعوذ باللہ من ذالک، نعوذ باللہ من ذالک۔ وہ بدبخت کہنے لگا میں تمہاری دوستی میں ایسا ہی کروں گا۔ اب یہ جو توہین کی ہے اس نے، کسی کی دوستی کو برقرار رکھنے کے لیے، کسی اپنی جماعت کی، اپنی تنظیم کی، اپنی سیاست کی اور اپنے گروہوں کی دوستی کو برقرار رکھنے کے لیے کائنات کی سب سے عظیم ہستی پر غلط الفاظ کہے اور 2 ارب انسانوں کے دلوں کو ٹھیس پہنچائی۔ یہی حال عقبہ نے کیا۔ بخاری شریف اٹھائیں، ابن کثیر کی تاریخ اٹھائیں، وہ عقبہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور آ کر اسی طرح بے ادبی کی۔ اللہ رب العزت نے اس کے لیے قرآن نازل کیا، یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، کہ یہی وہ ہوگا جو قیامت کے دن اللہ کے حضور کھڑا ہوگا، تو اللہ جب اسے جہنم میں پھینکنے لگے گا تو یہ اپنی اس گندی دوستی کی وجہ سے، جس کی وجہ سے اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی ہے، اپنا ہاتھ پورا کھا جائے گا، اسے پتہ ہی نہیں چلے گا، اور یہ کہے گا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، کاش میں اس کو اپنا دوست نہ بناتا اور اس کی خاطر 2 جہاں کے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین نہ کرتا۔ اور اللہ نے اس کو ایسا جہنم واصل کیا۔ بدر میں یہ اور امیہ بن خلف اگٹھے قتل ہوئے، دونوں کو ایک گڑھے میں پھینکا گیا اور دونوں جہنم میں جمع ہو کر گئے۔ آج جس عورت نے اور جس مرد نے بھی نبی کریم علیہ السلام کی توہین کی ہے وہ توبہ کر لیں اور اللہ انہیں ہدایت دے دے تو اچھی بات ہے، ورنہ ایسے لوگوں کو اللہ رب العزت کی طرف سے وہی انجام ہوتا ہے جو انجام ولید کا ہوا، جو انجام جو ہے امیہ کا ہوا، جو عقبہ کا ہوا۔ اور مسلمان نبی کریم علیہ السلام سے محبت کے لیے اپنی جان بھی دے سکتا ہے، اور ہمارے لیے حضور کی ہستی کائنات میں سب سے عزیز ہے، اور اللہ ہمیں محبت رسول میں زندگی بھی دے، موت بھی دے۔ یہ کائنات کے اندر جتنے لوگ توہین کرتے ہیں ان کا انجام وہی ہوگا جو دشمنان رسالت کا ہوا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔